औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह नाज़ियात कल हमारी मुकम्मल हो गई थी। आज उसकी रिवीजन क्लास का पहला हिस्सा है। रिवीजन करने का मकसद सिर्फ एक याद दहानी के तौर पे होता है कि हमने सूरह मुबारका में क्या पढ़ा, और जो चीज़ हम जितनी दफ़ा पढ़ेंगे उतनी ही हमारे दिलों के ऊपर वो असर करेगी। अगर हम इसको भूल जाएंगे तो फिर ये कुरान भी हमें भूल जाएगा। तो इसको जितना हम पढ़ सकें, जितना बार बार पढ़ सकें, अपने दिलों में बिठा सकें, इस रास्ते को हम पा सकें, उतना ही हमारे लिए बेहतर है। सूरह नाज़ियात, पहले ही लफ्ज़ इसके नाज़िआत से इसका नाम है, और नज़ा का माना क्या होता है? खींच लेना। यहाँ पे पहले 5 आयत करीमा में जो वो कस्में खाई गई हैं। अब कस्मों की जो है वो औसाफ तो बता दिए गए हैं कि क्या सिफ़ात हैं, कस्में किसकी खाई गई हैं, लेकिन उन मौसूफ़ का नाम नहीं बताया गया जिनकी कसम खाई गई है। तो ये तो फिर हालात वाक़या से देख के पता चलता है। जैसे सूरह ज़ारियात है, सूरह मुरसलात है, इसी तरह सूरह नाज़ियात है कि औसाफ से पता चलता है कि किन के बारे में बात हो रही है। अब ये इसमें नाम चूँकि है कोई नहीं, वन नाज़िआत गरकन, नज़ा क्या मतलब क्या होता है? खींचने वाले, गरकन डूब के खींचने वाली, यानी कि जिस वक़्त जो है वो जान निकालते हैं किसी बद किरदार शख्स की, गुनाहगार शख्स की, तो उसके अंदर जो है वो जोड़ जोड़ में जाके दाखिल होकर रूह अंदर छुपती फिरती है। उस छुपती हुई रूह को जो है वो अंदर जाके डूब के गर्क होके उसमें से उसकी जान निकालते हैं, वो रूह उसकी खींचते हैं। एक तो ये यहाँ पे जब औसाफ देखते हैं हम, तो फिर हमें ये बज़ाहिर नज़र आता है कि ये फ़रिश्तों के बारे में बात हो रही है कि रूह जो है वो फ़रिश्ता ही निकालता है। वन नाशितात नस्तन, नाशिता होता है गिरा लगाना और गिरा खोलना, और आसानी के साथ नाशितात नस्तन, आसानी के साथ बंद खोलने वालों की, कि जो नेक रूह होती हैं उनके पास तो फ़रिश्ते आके यही कहते हैं, या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी राज़ियतन मर्ज़िया फ़दख़ुली फ़ी इबादी वदख़ुली जन्नती। वो नेक रूह चल अपने रब की तरफ आराम से, ऐसे जैसे मशक में से पानी का एक कतरा जो है वो निकल जाए। बज़ाहिर जिस्म के ऊपर हमने देखा है बहुत नेक लोगों के भी जो है वो जिस्म के ऊपर असरात कुछ और होते हैं, लेकिन रूह के साथ असरात ऐसे नहीं होते नेक लोगों की। तो यहाँ पे पहली कसम खाई गई जो हर सूरत में जो है वो उस बद किरदार शख्स की उसके अंदर डूब कर, उसके अंदर जाकर, किस तरह, जिस तरह कहा जाता है कि एक गर्म सुलाख हो और एक गीली रुई हो, उस रुई के अंदर वो गर्म सुलाख मारी जाए और फिर उसको खींच लिया जाए, इस तरह जो है वो उसकी रूह जो है वो खींची जाती है। या एक ऐसी सुलाख हो, ऐसा डंडा हो जिसके इर्द गिर्द कील लगे हुए हों, और वो डंडा गले मुंह के जरिए अंदर घुसा के उसको घुमाया जाए और घुमा के फिर निकाला जाए। ये होता है उसको उसके अंदर, ये बद किरदार शख्स लोगों के लिए है। वन नाशितात नश्ता, और आसानी से बंद खोल के ले जाने वालों की। वस्साबिहात सबहा, और तेज़ी से तैरते हुए ले जाने वालों की, कि जिस वक्त वो रूह को लेके जाते हैं वो तेज़ी से आसमानों की तरफ, बुलंदियों की तरफ लेके जाते हैं। जो नेक रूह होती है उसके लिए सलाम सलाम होता है। देखिए, पता उसी को चल जाना है जिस वक्त लेने वाले आएंगे कि वो किस तरह लेने आए हैं। क्या वो टाट और मारते पीटते हुए रूह निकाल रहे हैं, या वो अच्छा लिबास लेके आए हैं, वो खुशबुएँ लेके आए हैं, वो सलाम कह रहे हैं। अगली मंजिल का पता वहीं चल जाना है। ये पहला स्टेप होगा जो रोज़े हशर में हमारे साथ होना है। हमें वहीं पे अंदाज़ा हो जाएगा, क्योंकि जब पर्दा हट जाएगा ना, फिर सारी वो हकीकत जो हमें कुरान बता रहा है वो सामने आ जाएगी। अभी तो हमारा यकीन नहीं है इसके ऊपर, अभी नहीं समझते हम। अभी इसलिए अगर हम समझते हों तो फिर हम अपने राहें सीधी कर लें और अल्लाह के बताए हुए रास्ते पे चल पड़ें। अभी हम कहते हैं वो मौत उसने मरना है, उसने मरना है, गोर पे कोई और, मैंने तो नहीं मरना। ज़लज़ले आएंगे, सैलाब आएंगे, कोरोना आएगा, डेंगू आएगा, बीमारी होगी, हार्ट अटैक होगा, फलां फलां मर जाएगा, मुझे अपने मरने का यकीन नहीं है। जब अपने मरने का यकीन होगा तो तब राह जो है वो सीधी होगी। फस्साबिकात सबका, फिर अल्लाह के अहकामात के ऊपर सबकत ले जाने वालों की कसम, जो आगे बढ़ चढ़ कर जो है वो सबकत ले जाते हैं। फल मुदब्बिरात अमरा, फिर उसके कामों की तदबीर करने वालों की,
अल्लाह सुब्हाना ताला ने फरिश्तों के हुक्म में बहुत से काम जो है वो लगा रखे हैं। कोई बारिश बरसाने के लिए है, कोई रूह निकालने के लिए है, कोई बादलों को हाँकने के लिए है। हर काम के लिए अल्लाह ने फरिश्तों को मुतय्यन कर रखा है। अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि यहाँ पे ये फरिश्तों के बारे में क्यों जो है वो ऐसी उनकी सिफात क्यों बताई गई? इसलिए कि मुशरिकीन मक्का फरिश्तों के बारे में यकीन रखते थे, इसीलिए उन्होंने मुशरिकीन मक्का ने जो है वो फरिश्तों के नाम पे बुत भी बना रखे हुए थे। उनको पता था कि ये अल्लाह के मददगार हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला जो है वो अपने काम इनके ज़िम्मे असाइन कर देता है। उनको पता था रूह जो है वो खींचते कौन है, फरिश्ते खींचते हैं। उनको ये भी पता था बारिशें कौन बरसाता है, फलां फरिश्ता बरसाता है, वही कौन लाता है फलां। तो उनको फरिश्तों के बारे में वो जानते थे, अच्छी तरह जानते थे, इसीलिए उन फरिश्तों की सिफात बताकर, उनकी औसाफ बता के उनकी कसम खाई गई कि अल्लाह सुब्हाना ताला उन फरिश्तों की कसम खाता है जो ये काम करते हैं। अब उसके बाद बात यह है कि ये कसम किस बात पे खाई गई है, मुक़सम अलैह क्या है इसका, कौन सी ऐसी बात है जो, देखिए कसम खाई जाती है किसी चीज़ की दलील देने के लिए, दलील के तौर पे, गवाह के तौर पे, एविडेंस के तौर के ऊपर। हम जो अल्लाह की कसम खाते हैं तो अल्लाह की कसम खा के कोई ना कोई चीज़ बतानी मकसूद होती है कि ये हकीकत है, जो मैं कह रहा हूँ वो सच है। तो अल्लाह सुब्हाना ताला अपनी मखलूक़ात की कसम खाते हैं, कसम खा के फिर जो असल मकसद है, जो असल मुद्दा है वो बयान किया जा रहा है। यौम तरजुफुर राजिफा, जिस दिन कांपने वाली कांपेगी, जिस दिन पहला सूर फूंका जाएगा, इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा, जिस दिन लर्ज़ाने वाली लर्ज़ा दी जाएगी, जिस दिन ज़ल्ज़ले आएंगे, तत्बाहु रादिफा, फिर उसके पीछे आने वाली पिदू आएगी। पहला कौन सा है, नुफ़ख़ अव्वल, दूसरा कौन सा है, नुफ़ख़ सानी। पहले में जो है वो आएंगे ज़ल्ज़ले, सब कुछ मार दिया जाएगा ज़मीन में, और जब दूसरा आएगा उस वक्त सब कुछ उठा दिया जाएगा और उठा के सारे मैदान हशर की तरफ जो है वो चल पड़ेंगे। तत्बाहु रादिफा, फिर उसकी इत्तबा करेगी, पीछे आएगी उसके पीछे आने वाली। कुलूबुन यौमइज़िन वाजिफा, उस दिन दिल जो है वो फटे जा रहे होंगे, लरस जाएंगे उस दिन दिल। अबसारुहा खाशिया, आंखें झुकी हुई होंगी, खशियत छाई होगी उनकी। यकूलूना, कहेंगे वो, अन्ना लमरदूदून फिल हाफिरा, क्या हम दोबारा उसी पहली हालत में लौटाए जाएंगे? यही हमें यकीन नहीं है कि जब मर जाएंगे, हम खोखली हड्डियां हो जाएंगे, रेज़ा रेज़ा हमारे बदन हो जाएंगे, फिर कैसे उठाए जाएंगे? आइज़ा कुन्ना इज़ामन नाखिरा, जब हमारी हड्डियां खोखली हो जाएंगी, बोसीदा हो जाएंगी, उस वक्त कैसे जुड़ेंगी? देखिए, जिसने एक दफ़ा बना दिया, किससे बनाया हमें? मट्टी से। आदम अलैहिस्सलाम को मट्टी से बनाया, उसके बाद तवालुद व तनासिल का सिलसिला चलाया। इंसान खाता क्या है? यही मट्टी से निकली हर चीज़ खाता है। कोई एक चीज़ बता दीजिए उस मट्टी से नहीं निकलती और हम नहीं खाते। हमारी सारी खुराक, नबातात, हमारे जितना कुछ है, अगर हम मीट भी खाते हैं तो मीट भी जो है वो उन्हीं जानवर वहीं से खाते हैं। तो हर चीज़ मट्टी से निकली हुई हम खाते हैं, तो हम मट्टी हैं। मट्टी का ही सत होता है जो नुत्फा की शक्ल में रहमे मादर में जो है वो शिफ्ट होता है। तो हम मट्टी के हैं, हम मट्टी हो जाएंगे। जिसने एक दफ़ा मट्टी से एक खिलौना बना लिया, दूसरी दफ़ा उसके लिए क्या मुश्किल है? तो आइज़ा कुन्ना इज़ामन नाखिरा, ये लोगों का ख्याल है कि आइज़ा कुन्ना इज़ामन नाखिरा, क्या जब हम हो जाएंगे, हड्डियां हमारी खोखली हो जाएंगी? कालू, कहते हैं, तिल का इज़ा कर्रतुन खासिरा, फिर तो ये बड़ा घाटे का सौदा होगा। किस लिए घाटे का सौदा होगा? कि हमने दुनिया में कोई अमाल ऐसे किए ही नहीं कि जहाँ पे जो है वो हमारे पास उसका कोई मदावा हो सके। उस दिन, जिस दिन जो है ये सब कुछ होगा, उस दिन हमारे पल्ले ही कुछ नहीं होगा। तो फिर हम तो सारी उम्र जो है अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात की नाफरमानियों में गुजार दी हमने। हम उस राह पे चले ही नहीं जिस पे अल्लाह ने हमें चलाना चाहा था। हमने तो अल्लाह की बंदगी का हक अदा नहीं किया, तो फिर दोबारा उठाए गए। देखिए, इंसान हमेशा उस वक्त से डरता है जब उसकी जवाबदेही सामने हो, उसके जब उससे पूछ-गुछ हो, चाहे उसका बाप हो, चाहे उसका ऑफिसर हो, जब भी वो पूछ-गुछ करेगा वो जवाब कि कहीं कोई काम ऐसा रह ना गया हो जो मैंने ना किया हो। लेकिन पता हर इंसान को होता है कि मैंने क्या किया है, मेरे अमाल क्या हैं, मैंने सारा दिन में क्या किया है। शाम को जब मेरी हाजिरी लगेगी तो मैं क्या बताऊंगा आज मैंने सारा दिन क्या किया है। तो यही उस वक्त जो है वो हम बताएंगे। क्या बताएंगे? हमारे पल्ले कुछ होगा तो फिर हम बताएंगे। और अगर यही के कालू तिल का इज़ा कर्रतुन खासिरा, कहेंगे तब तो दोबारा उठाना, लुटाया जाना बड़ा ही घाटे का सौदा होगा।
वयक़ूल काफिर, और फिर काफिर क्या करेगा, कहेगा या लैतनी कुन्तु तुराबा, कि काश कि मैं मट्टी ही रहता, मुझे ना ही उठाया जाता। नंबर एक तो मुझे पैदा ही ना किया जाता, पैदा कर लिया तो जब मर गया था मट्टी बन गया था, फिर मट्टी ही रहता। या जिस तरह ये जानवर हैं, इनका फैसला कराने के बाद मट्टी कर दिया गया, इनको हम मट्टी कर दिए जाते। ये बड़े घाटे का सौदा है कि उसको दोबारा उठाया जाएगा और उठा के हिसाब लिया जाएगा। फ़इन्नमा, तो बेशक बात इसके सिवा कुछ नहीं, हिया ज़जरतुन वाहिदा, वो एक डांट होगी, वो एक झिड़की होगी, एक चीख, एक आवाज होगी कि सारे मैदान हशर की तरफ दौड़ पड़ेंगे और इकट्ठे हो जाएंगे वहां। फ़इज़ा हुम बिस्साहिरा, फिर वो सारे जो है वो अपनी पहली हालत में जो है वो आ जाएंगे, उस ज़मीन चटियल मैदान के ऊपर इकट्ठे हो जाएंगे। ये कस्में खाने के बाद ये एक मुद्दा सामने रख दिया गया कि क्या वो दिन आना है जिस दिन हमें पैदा की दोबारा ज़िंदा करके उठाया जाएगा और हमसे पूछा जाएगा। जैसे ये पूरी कायनात अल्लाह ने हमारे लिए मसखर कर दी, ये सूरज, ये चाँद, ये सितारे, ये ज़मीन, ये हवा, ये बादल, ये पानी, ये समुंदर, ये पहाड़, हर चीज़ किसकी सहूलत के लिए है? हमारी सहूलत के लिए। तो फिर क्या हमसे पूछा नहीं जाएगा कि तेरे लिए मैंने इतनी सहूलतें दी तुम्हें, इतनी फजीलतें तुम पे दी, और लेकिन तुमने जो है उनके बदले में क्या किया? क्या हम जो है, देखिए, अशरफुल मखलूकात बनाया, सजदों से, फरिश्तों से हमें सजदा करवाया, इतनी फजीलत दी हमें, और हम क्या, हमने अपनी ही जैसी मखलूक को जो है वो अल्लाह सुब्हाना ताला के साथ जो है वो शरीक बना लिया, उसके साथ हमने उसको पूजना शुरू कर दिया। हमने अल्लाह उसके रसूल की बात को छोड़ के अपने नफ्स की बात माननी शुरू कर दी, अपने बड़ों की बात माननी शुरू कर दी। हमारी ज़िंदगियों में बहुत सी कोताहियाँ ऐसी हैं जो हमने सिर्फ सुनी अपने बड़ों से और उनको अडॉप्ट कर लिया। हमने उनको जो है वो ये देखा ही नहीं कि ये सही है, ये गलत है। मैं अगर गलत काम करूंगा तो क्या चाहूंगा कि मेरी औलादें भी बाद में वही गलत काम करें, मेरे लिए सदका जारिया बनने के बजाय गुनाह जारिया का बायस बन जाए। अल्लाह मियाँ ने देखे जो कहा करते थे सहाबा कराम, या रसूलल्लाह हमारे माँ बाप तो आप पे कुर्बान। मतलब ये होता था कि हम अपने माँ बाप की इस्लाम के दीन में, शरीयत के सिलसिले में बात नहीं मानेंगे, हमारे रोल मॉडल आप हैं, हम आपकी बात मानेंगे, हम इस कुरान की बात मानेंगे। तो हमें तरजीह किसको देनी है? इस कुरान को देनी है, इस सीरत तैयबा को देनी है, बजाय इसके कि जो मेरे माँ बाप कह गए। उनका एहतराम अपनी जगह पे, हर चीज़ ठीक है, लेकिन शरीयत के सिलसिले में बात अल्लाह और उसके रसूल की जो है वो फ़कीयत रखती है, किसी और की फ़कीयत नहीं रखती। हमने वो चीज़ें अपने साथ नथी कर ली, और वो चीज़ें इस तरह नथी होगी कि वो दीन का हिस्सा बन चुकी हुई हैं, और हम भी बस ये दीन, उसको उसी को दीन समझ के जो हम अपनी तरफ से सवाब करते के लिए चलते चले हैं और करते चले जा रहे हैं हम, हालांकि उसका फ़ायदा कुछ नहीं है। उसकी मिसाल ऐसे ही दी गई है कि जो दिखलावे के लिए, रियाकारी के लिए या इस तरह के कामों में करता है, कि एक खेती है, वो खेती पे कुछ असल माल भी लगा हुआ है, और लोग चाहते हैं कि उसके बाद, किसान चाहता है कि उसके बाद इस खेती में से उसका फसल निकले, पैसा आए, असल के साथ फिर और मुनाफा भी इससे मुझे मिले। तो उस दिन वो क्या होगा कि एक हवा चलती है, उसमें आग है, और वो असल प्रॉफिट तो क्या, वो असल भी खा जाती है, और उसके हाथ में कुछ भी नहीं रहता। हम वो अमाल कर रहे हैं जिन अमाल का हमें कुछ भी नहीं मिलना, जिसके बारे में ना अल्लाह ने कहा ना उसके रसूल ने कहा। तो फिर हम अपना टाइम भी ज़ाया कर रहे हैं, वक़्त भी ज़ाया कर रहे हैं, माल भी ज़ाया कर रहे हैं, और हमारे हाथ भी कुछ नहीं आने वाला। तो हम उस दिन के बारे में क्यों जो है वो यकीन नहीं कर लेते कि वो आना है तो फिर हम उसके लिए मेहनत करें। हाँ, दुनिया के लिए उतनी मेहनत करें जितना दुनिया में रहना है। हमने दुनिया में रहना क्या है? अब मुझे बताएं कि हर लम्हा, अगला लम्हा आखिरी लम्हा हो सकता है, और जिस एज ग्रुप के हम माशाल्लाह बैठे हैं, चंद जवानों को छोड़ के, हम तो वैसे भी अपनी उम्रें पूरी कर चुके हैं, किसी वक्त भी जो है वो बुलावा आ सकता है। तो फिर अभी भी हमारी जो है वो तबीयत इस तरफ राग़िब क्यों नहीं हो जाती? तो इतनी सारी कस्में खा के बताना सिर्फ यही है कि वो दिन आने वाला है। अब उसके बाद एक मिसाल दी जा रही है। मिसाल हमेशा समझाने के लिए दी जा रही है। जैसे हम बच्चों को देते हैं कि अगर तुम स्कूल टाइम पे नहीं जाओगे तो तुम उसकी तरह हो जाओगे, अगर तुमने होमवर्क ना किया तो तुम उस तरह फेल हो जाओगे, वो मिस्त्रियों का काम करता है, तुम वहां पे जाके खड़े हो जाओगे, वो तुम जो है वो दुकान पे जो है वो छोटे जाके लग जाओगे, अगर तुम पढ़ोगे, अगर तुम पंक्चुअल रहोगे, होमवर्क करोगे, माँ बाप की बात मानोगे, तो तुम एक अफसर बन जाओगे। यही मिसालें दी जाती हैं। तो जिन लोगों ने अल्लाह की इन मिसालों से सबक ना सीखा,
جن لوگوں نے جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کی راہ پہ نہ چلے ان کا انجام ہمیں بتایا جا رہا ہے، اور اس کے بعد جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی بات مانی ان کے بارے میں جو ان کے درجات ہیں، جو مقامات ہیں، ان کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ تو پہلے یہاں پہ مثال دی جا رہی ہے، حل اتاک حدیث موسیٰ، کیا اب تک خبر پہنچی موسیٰ کی؟ اصل میں یہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کس کو جو ہے وہ ایک تسلی بھی دی جا رہی ہے کہ یہ جو کچھ آپ کے ساتھ ہو رہا ہے یہ صرف آپ کے ساتھ نہیں ہوا، پہلے بھی رسولوں کے ساتھ ایسے ہی ہو چکا ہوا ہے، اور جنہوں نے اس رسولوں کی اتباع نہیں کی، ان کا استہزاء اڑایا، ان کا انجام جو ہے بتایا جا رہا ہے۔ موسیٰ کی خبر پہنچی اب تک؟ یہ 12 آیتیں ہیں، ان 12 آیتوں میں موسیٰ علیہ السلام کو نبوت ملنے سے لے کے فرعون کے غرق ہونے تک کا پورا قصہ بیان کر دیا گیا۔ ایک ایک لفظ جو ہے وہ پوری ایک داستان ہمیں سنا رہا ہے۔ موسیٰ کی خبر پہنچی، اس ناداہ ربہ، جب پکارا اس کو اس کے رب نے، بالوادی المقدس طوا، مقدس طوا، جب اس کے رب نے اس کو مقدس وادی طوا میں پکارا۔ یہ وہ تھا جب ہیرا سے دوبارہ مصر کی طرف جا رہے تھے، اور جاتے ہوئے راستے میں جو ہے وہ سرد رات تھی، بارش ہو رہی تھی، ایک جگہ پہ لائٹ جلتے ہوئے دیکھی، آگ لینے کے لیے چل پڑے اس طرف، اور وہاں پہ اللہ نے پہلی دفعہ موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا، اور موسیٰ علیہ السلام کو نبوت عطا ہوئی۔ اور دوسری دفعہ اس مقدس وادی کو طوا کو دوبارہ کیوں کہا گیا؟ جس سے توریت لینے گئے ہیں، اس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خود بات کی، اور یہ دنیا میں اس کائنات میں صرف ایک ہی واقعہ ہے جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خود اپنے بندے سے کلام کیا، اس کے علاوہ اور کسی نبی سے کوئی ایسی بات ثابت نہیں۔ اسی لیے موسیٰ کو کلیم اللہ کہا جاتا ہے، جن سے اللہ نے کلام کیا ہے۔ اذهب، نبوت دے دی، نبوت دینے کے ساتھ معجزات عصا اور ید بیضاء دے دیے، پھر کہا اذهب الى فرعون، جاؤ ذرا فرعون کی طرف، انہ طغی، وہ بڑا سرکش ہوا ہے، وہ ہتھے سے اکھڑا ہوا ہے، جاؤ اس کی طرف جاؤ اور جا کے اسے سمجھاؤ، اسے کہو فقل، پس کہو اسے، هل لک الی ان تزکی، کیا ہے تیرے لیے کہ تو مسلمان کیوں نہیں ہو جاتا، تو پاک کیوں نہیں ہو جاتا؟ تزکیٰ سے مراد ہے عقیدہ سے پاکیزگی، باطل خیالات سے جو ہے وہ پاکیزگی، رذیلہ خیالات سے پاکیزگی۔ مطلب اس کا یہ کہ تو اسلام کی طرف کیوں نہیں آ جاتا؟ کیا ہے تجھے؟ اللہ کا تیرے لیے کیا ہے؟ انت الی ان تزکی، کہ تو اس پاکیزگی کی طرف کیوں نہیں آ جاتا؟ واہدیہ کا، واہدیہ کا، اور میں تجھے دکھاتا ہوں، الی ربک کا، تیرے رب کی طرف راہ تجھے میں دکھاتا ہوں، فتخشی، بس اس سے تیرے دل میں خوف پیدا ہو، تجھے ڈر پیدا ہو کہ جس نے تجھے پیدا کیا ہے حساب بھی اسی نے تجھ سے لینا ہے۔ تو جو اس وقت یہاں پہ جو ہے وہ بہت سرکش ہوا ہے، تو میں تجھے وہ راہ دکھاتا ہوں، تو مان لے بات۔ یہ پہلی تبلیغ تھی جاگے کی جو کی، فَأَرَاهُ، پس پھر دکھائی اس کو، الآیات الکبریٰ، بڑی نشانی، وہ عصا دکھایا، اس عصا کا جو ہے وہ اژدھا بن جانا دکھایا، اس جو جادوگروں نے سانپ پھینکے تھے ان سانپوں کا کھا جانا جو ہے وہ اس میں شامل ہے، اور پھر ید بیضاء، ہاتھ گریبان سے نکالتے تھے، وہ جو ہے وہ روشن ہوتا تھا، اور پھر جب ڈال لیتے تھے پھر ویسے کا ویسے ہو جاتا تھا۔ فَآرَاهُ الْآیَاتَ الْکُبریٰ، آیات الکبریٰ، پھر دکھائیں اس کو بڑی نشانیاں، فَکَذَّبَ، جھٹلا دیا، نہیں ماننا، وَعَصَیٰ، اور نافرمانی کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب کوہ صفا پہ چڑھ گئی یا صباحا کی پکار لگائی تھی، جب کہا گیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اپنے رشتہ داروں، اپنے خاندان والوں کو اب دعوت دیں، آپ نے کوہ صفا پہ چڑھ کے پکارا یا صباحا، تب کہا جاتا تھا جب کوئی شخص کسی دشمن کے قبیلے کو اپنی طرف بڑھتے ہوئے دیکھ لیتا تھا اور وارننگ کے لیے جو ہے وہ ایک کال کرتا تھا۔ جب آپ نے پکارا تو سب آ گئے، آپ نے سب قبیلوں کے نام لے کے پکارا، سب آ گئے، اور کہا اگر میں تمہیں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے سے ایک لشکر آ رہا ہے جو تمہیں جو ہے وہ تباہ و برباد کر دے گا، تو مان لو گے؟ مان لیں گے، آپ سچے ہیں، صادق ہیں، آپ نے آج تک جھوٹ بولا نہیں۔ فرمایا میں تمہیں اس سے بھی بڑے عذاب کی خبر دیتا ہوں، میں تجھے ایک اللہ وحدہ لا شریک لہ کے پاس دوبارہ جانے کی خبر دیتا ہوں کہ وہاں پہ تم سے پوچھا جائے گا، اس دن سے پہلے مجھے رسول مان لو اور اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ چل پڑو۔ فَكَذَّبَ، جھٹلایا، ابو لہب کیا کہنے لگا؟ اس کام کے لیے بلایا تھا ہمیں، واسا، اور نافرمان ہوا۔ یہ بات ابو لہب کی میں نے آپ کو بتا رہا ہوں، لیکن یہ وہی بات ہے جو فرعون نے جو ہے وہ اس وقت کی تھی۔ فَكَذَّبَ وَعَصَىٰ، جھٹلایا اور نہیں مانا۔ ایسے رسول کے ساتھ جو ہے وہ لوگ تھے وہ نہیں مانتے تھے۔ ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَىٰ،
پھر وہ پلٹا، یسعی، سعی سے کوشش کرنا، وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا بھاگ دوڑ کرنے لگ پڑا۔ پھر کس لیے؟ اس رسول کا مقابلہ کرنے کے لیے۔ اگر رسول کی اطاعت کر لی جائے تو پھر کیا ہوگا؟ ہماری سرداریاں، ہماری چودراہٹیں، ہماری ہر چیز ختم ہو جاتی ہے۔ ثم ادبر یسعی، پھر پلٹا اور بھاگ دوڑ کرنے لگا۔ فحاشر، اکٹھا کیا سب کو۔ فنادا، پھر کہا، کیا کہا؟ انا ربکم الاعلی، پس کہنے لگا میں تمہارا سب سے بڑا رب۔ یہاں اس کی رب سے مراد یہ نہیں تھا کہ میں تمہارا خالق ہوں، اس کا مراد یہ تھا کہ میں تم کو پالتا ہوں۔ یہ مصر کی نہریں میری نہریں نہیں ہیں، یہ میں ان میں سے جس کو چاہوں پانی دوں۔ جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے کہ میرا رب تو وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے، انہوں نے کہا یہ کام میں بھی کرتا ہوں۔ دو بلائے، قیدی، ایک کو مار دیا، ایک کو چھوڑ دیا، یہ میں نے بھی کر دیا۔ حالانکہ یہ نہیں، پیدا کرنا اور تھا، وہ پیدا کرنا تخلیق کرنا ہے، ماں کی رحم میں جو ہے وہ تخلیق کرنا ہے، اپنے ہاتھوں سے بنا کے اس میں پھونک مار کے تخلیق کرنا ہے۔ کہنے لگا میں تمہارا رب ہوں۔ جب اس نے یہ سب کچھ کیا وہ سرکش ہو گیا۔ یہ 40 سال تبلیغ فرماتے رہے آپ علیہ السلام، اس میں طرح طرح کے معجزات دکھائے۔ اور پھر یہ نہیں تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ موسیٰ علیہ السلام کو وہ جھوٹا سمجھتا تھا سچے ہیں رسول اللہ، لیکن دل میں سکینہ اور ہے، دل کی معرفت جب تک عمل کا روپ نہ دھار لے تب تک وہ ایمان نہیں بنتی۔ جب تک اس کے پریکٹیکلی افعال اس طرح نہ ہو جائیں تب تک وہ نہیں مانتی۔ دل میں ماننا، کیا ابو جہل نہیں مانتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں؟ مانتا تھا سچے ہیں، وہ کہا کرتا تھا کہ ہاں سچے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ ہم شروع سے ہمارا خاندان ان سے مقابلہ کرتا آیا ہے۔ انہوں نے حاجیوں کی خدمت کی، ہم نے بھی کی، انہوں نے تجوریوں کے منہ کھولے، ہم نے بھی کھولے، انہوں نے پانی پلائے، ہم نے بھی پلائے۔ اب کہے کہ ہمیں نبی آ گیا تو پھر ہم کیا کریں؟ اس کا مطلب کہ ہم ساری عمر کے لیے ان کی اطاعت کرنے شروع کر دیں؟ بس صرف یہ تھا اس میں تکبر۔ تو اسی طرح فرعون بھی مانتا تھا، اتنے سارے معجزات دیکھ چکا تھا وہ، ٹڈیوں کا، جوؤں کا، خون کا، مینڈکوں کا، قید سالی کا، کتنے عذاب آئے، اور موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے سارے ختم ہو گئے، لیکن نہیں مانا۔ اس لیے کہ مان لیا تو پھر وہ کہاں اس وقت کی دنیا کی سب سے بڑی مملکت کا سربراہ، اور وہ مانے گا بعد ایک نبی کی، اس وجہ سے اس نے نہیں مانا۔ تو پھر کیا ہوا؟ فاخذ اللہ، پھر پکڑ لیا اس کو اللہ نے۔ فاخذ اللہ، فاخذہ اللہ، پھر پکڑ لیا اس کو اللہ نے۔ نکالا کہتے ہیں عبرتناک، عبرت، نکال الآخرہ، آخرت کے عبرتناک عذاب میں پکڑ لیا، جو ہونا ہے، والاولا، اور دنیا میں بھی، اور دنیا میں دیکھ لیا سب نے کہ ساری لاؤ لشکر سمیت جو ہے اللہ کے ایک حکم سے وہ پانی جو پہلے پہاڑ بن کے کھڑا ہو گیا تھا وہی پانی مل گیا اور ان سب کو اللہ نے غرق کر دیا۔ اور پھر اس وقت بھی اس نے جو ہے وہ اللہ سے معافی مانگی، ایمان لایا اس وقت وہ، لیکن اس وقت ایمان لانے کا جب موت سامنے دیکھ لی پھر ایمان لانے کا کیا فائدہ؟ ایمان تو اس آخری ہچکی سے پہلے لانا ہے، اس سے پہلے لیں، اس سے پہلے معافی مانگ لیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ رحم فرمانے والے ہیں۔ جب دیکھ لیا تو پھر امتحان کیسا رہا؟ جب کویسچن پیپر سامنے رکھ دیا گیا اس وقت پھر امتحان کیا ہوا؟ اس سے پہلے ہے کہ کیا کرنا ہے بھائی، ہمیں تو بتا بھی دیا گیا ہے، کیا پوچھا جائے گا تم سے؟ من ربکم، من دینکم، من رسول، من رب کا، من دین کا، من رسول کا، تیرا دین کیا ہے، رسول کیا ہے، یہی سوال ہونے ہیں۔ دیکھیے جو انسان کے اندر ہوگا، جس طرح کی اس نے زندگی گزاری ہوگی ویسے ہی اس کی موت آئے گی، اسی زندگی پہ اٹھایا جائے گا، اسی پہ پھر حساب کتاب ہوں گے۔ اللہ نے پھر پکڑ لیا اس کو۔ ان فی ذالک، بے شک اس میں، لعبرتن، یقیناً عبرت ہے، کس کے لیے؟ لمن یخشا، جو ڈر رکھتا ہے اللہ کا، جو اس دن سے ڈرتا ہے اس کے لیے عبرت ہے، وہ سوچے گا ضرور اس کے اوپر۔ جس نے آخرت کی پرواہ ہی نہیں کرنی، جو آخرت کا انکاری رہا، اس کو ان چیزوں سے کیا، وہ مثالیں کیوں سمجھے گا؟ وہ کہے گا جو کچھ ہے وہ سب کچھ اس دنیا میں ہے۔ دیکھیے ایک حقیقت ہے، اپنے دائیں بائیں ہم دیکھتے ہیں، جتنا بھی کما لیں، کتنا کما لیں گے، 50 60 70 80 سال کی عمر، کیا اس میں سے کچھ ایک دھیلا بھی ساتھ لے کے جانا ہے؟ جب لے کے نہیں جانا تو پھر اکٹھا کر کے اتنا کیا کرنا، اتنا کریں جتنی ضرورت ہے، بس بات ختم۔ بس اتنا ہو کہ ہاتھ جو یہ ہے وہ یہ نہ ہو جائے، بس یہ ہاتھ اگلا نے ایسے بنایا نا تو یہ ایسے رہے، یہ ایسے نہ ہو جائے،
بس اتنی محنت کرو، جتنا رہنا ہے اتنی محنت کرو، اور باقی محنت اس کے لیے کرو جتنا جہاں پہ انلمیٹڈ لائف ہے، جہاں پہ ابدی زندگی ہے، وہ لاکھوں کروڑوں اربوں سال پتہ نہیں کتنے، وہ ابدی ہے جس کا کوئی اختتام نہیں ہے۔ تو ہم اس کے لیے محنت نہیں کرتے، ہم محنت کرتے ہیں ساری دنیا کے لیے۔ پہلے 25-28 سال تو ہم پڑھنے میں لگا دیتے ہیں، اس کے بعد ہم جو ہے اگلے 10-12 سال سیٹ ہونے میں لگا دیتے ہیں، اس کے بعد ہمارے لیے سٹینڈرڈ ایشو آ جاتا ہے، اس کے بعد ہمیں پھر جو ہے وہ مال اکٹھا کرنے کی جو ہے وہ دھن جو ہے وہ سنوار ہو جاتی ہے۔ غافل کیے رکھا الحاکم التکاثر، غفلت نے غافل کیے رکھا۔ پھر کیا ہوا؟ حتی زرتم المقابر، آ گئی پھر قبر، پہنچ گئے قبروں میں۔ پھر کیا ہوا؟ کچھ نہیں، پھر اس وقت پتہ چلے گا ہاں بھی کیا کر کے آئے ہوں۔ اس وقت سے پہلے ہم سیدھا راہ کیسے پکڑ سکتے ہیں؟ اس قرآن کو پکڑ کے، اس قرآن کو سوچ کر، اس کو پڑھ کر، اس کو سمجھ کر، اس پر عمل کر کے۔ اگر ہم اس کو نہیں پکڑیں گے، نہیں عمل کریں گے، اپنا ساتھی نہیں بنائیں گے، امام نہیں بنائیں گے، تو یقین مانیے پھر ہمارے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا۔ یہ وہ معجزہ ہے جو رہتی دنیا تک کے لیے اللہ کے رسول نے کہا کہ راہ ہدایت ہے، یہ ہدایت دکھاتا ہے۔ لیکن ہم نے اس کو تویزوں میں لگا دیا، ہم نے اس کو جو ہے وہ قرآن خوانیوں میں لگا دیا، ہم نے اس کو جو ہے وہ اس میں وظائف میں لگا دیا، ہم نے اس کو پڑھا ہی نہیں، سمجھا ہی نہیں، اپنے اوپر عمل ہی نہیں کیا۔ اگر ہم اس کو سوچ کر سمجھ پر پڑھیں، نہ ہمیں وظائف کی ضرورت پڑے گی، نہ ہمیں کسی اور چیز کی ضرورت پڑے گی، نہ ہمیں جو ہے وہ بس یہ شفا ہے، یہ دلوں کی شفا ہے۔ بیماروں کی شفا تو ایک طرف رہ گئی، یہ تو دلوں کی شفا ہے، اس کو پکڑیں تو صحیح نا ہم۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس کا دوسرا حصہ انشاءاللہ کل 27 to 46 ہم کل پڑھیں گے۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت۔